गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम। ओके जी, लाइट जो है अब ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? बहुत टाइम के बाद बात हो रही है। रमज़ान मुबारक आप सबको, क्योंकि इंशाल्लाह आज शाम को मगरिब के बाद चाँद नज़र आ जाएगा। अदरवाइज़ कल ऑब्वियसली तो रमज़ान शुरू हो जाएगा। आई होप, मैं दुआ करती हूँ कि हम सब का रमज़ान, आपका, मेरा, मेरे घर वालों का साथ सेहत और ज़िंदगी की गुज़रे। रमज़ान के रोज़े रखने और रमज़ान की तमाम रहमतें और बरकतें समेटने की अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फ़रमाए। आज का जो टॉपिक है वो रमज़ान से ही रिलेटेड है। इट्स नॉट समथिंग वेरी बिग। ऑब्वियसली वो चीज़ ही मैं उसी पे बात करती हूँ जो हम थोड़ा बहुत रिलेट कर सकते हैं। हम सबको वो बातें पता होती हैं, लेकिन फिर भी यू नो रिमाइंडर इज़ ऑलवेज़ बेटर। मीनिंग अगर आप किसी स्टेयर्स के साथ खड़े हैं, सीढ़ियों के साथ, तो आपको पता है कि आप बिना देखे नीचे पाँव रखेंगे तो आप गिर जाएंगे, लेकिन आपके बड़े या कोई भी पास खड़ा हो तो वो अब्रप्टली आपको बोल के कहता है कि देखना देखना, पाँव नीचे ध्यान से रखना। तो वो क्या होता है, वो रिमाइंडर होता है। और जो ऑन टाइम रिमाइंडर होता है वो हमें बहुत सी मुश्किलात और परेशानियों से हमेशा बचाता है। तो ये वीडियो भी छोटा सा रिमाइंडर है। सिंस रमज़ान आ रहा है और हम दोबारा एक दफ़ा अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया टू एंटर दिस होली मंथ इंशाल्लाह। तो हेयर इज़ अ स्मॉल रिमाइंडर जो जनरली मैं नोट करती हूँ। हम रमज़ान में भी ऑब्वियसली आप ऑफिस आते हैं और जो भी आपके काम होते हैं आप वो करते हैं, आगे पीछे आपका आना जाना होता है, तो आप देखते हैं एक ऑरा बन जाता है। ये तो बात सच है कि आप मस्जिदों के सामने से गुजरें तो बहुत लोग नमाज, आम दिनों से ज़्यादा तादाद में लोग नमाज पढ़ के आ रहे होते हैं। लोग रोज़ा भी रखते हैं, घरों में सहरियों अफ्तारियों का एहतमाम हो रहा होता है। आपको आस पड़ोस से इधर उधर से लोगों के सहरी में जागने की आवाज़ आती है। आपको पता चलता है कि हर घर में एक माहौल है रमज़ान का, माशाल्लाह। लोग आते जाते नज़र आते हैं सहरी के टाइम, इफ्तार के टाइम। जो लोग आम दिनों में घरों में नमाज़ें पढ़ते हैं वो मसाजिद में नमाज़ें पढ़ना शुरू कर देते हैं। लेकिन एक और चीज़ है जो मैंने हमेशा नोट किया है, एक और सही यूँ बन जाता है कि आप जब रोड पे हो ना, ट्रैफिक हो, तो जनरली ट्रैफिक में जितना लोग गुस्सा करते हैं ना, उससे 10 स्टेप्स ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है हर किसी को। ना सिर्फ लोग गुस्सा कर रहे होते हैं, लेकिन एक दूसरे को ना जस्टिफाई भी कर रहे होते हैं। उफ, रमज़ान है ना, रमज़ान है, रोज़ा है। बल्कि अगर किसी से आर्ग्यूमेंट हो जाए तो थोड़ी देर उसको उस पर लड़ाई बहस करके और फिर कहते हैं माफ़ करना यार, रोज़ा है, बस समझ नहीं आती, गुस्सा आया हुआ है। घरों में आप देखें तो लोग चिड़चिड़े हुए होते हैं। एक दूसरे से बात करना तो दूर, एक दूसरे को की शक्ल भी देखना गवारा नहीं कर रहे होते हैं। कि एक दूसरे से एक वो जो माहौल होता है ना कि आप इबादत के साथ साथ एक दूसरे से अपना बॉन्ड स्ट्रॉन्ग करें, बात करें, मिल के एक दूसरे के साथ बैठ के मुस्कुराएं, रिलीजियस चीज़ों पे भी और दूसरी जनरली भी ज़िंदगी की बातों पे बात करें। रब रोज़ा किस लिए रखा हुआ है, इंसानियत की वो पहलू आपकी ज़िंदगी के जिनको आम दिनों में आप फीलिंग करते हैं और आप उस हालत में, फॉर एग्जांपल अ वेरी स्मॉल एग्जांपल इज़ कि जैसे हम भूखे होते हैं तो वी टॉक अबाउट कि हम तो आज अल्लाह ताला की रज़ा के लिए और अपनी मर्ज़ी से सुबह पेट भर के अपनी मर्ज़ी का खा के अब मगरिब के बाद दोबारा इंशाल्लाह खा लेंगे। लेकिन जो बाय विल नहीं करते हैं, लेकिन जो जिन पे गुर्बत के फाके गुजर रहे हैं, उनका क्या हाल होता होगा, वो किस मुश्किल से गुजरते होंगे। या कोई कैद में है तो उसे ज़बरदस्ती अगर खाने का नहीं दिया जा रहा, या डिफरेंट चीज़ें हैं ना, हम उसके ऊपर बात कर सकते हैं। सोशल इश्यूज़ इतने सारे, ऑब्वियसली आपको बुर्दबारी, रहमदिली, ये सारी चीज़ें रोज़ा सिखाता है, सब्र, पेशेंस। लेकिन क्या बात है कि वही रोज़ा जो हमें पेशेंस सिखाता है, उसी रोज़े को रख के हम इम्पेशेंट हो जाते हैं। और ना सिर्फ इम्पेशेंट होते हैं, बजाय इसको फील करने के हम क्यों हो रहे हैं, बल्कि हम उसको जस्टिफाई करते हैं कि सिंस हमारा रोज़ा है तो दैट इज़ ओके टू बी इम्पेशेंट। नो, इट्स नॉट। रोज़ा कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि आप ज़बरदस्ती रख रहे हैं। हम खुदा की रज़ा की खातिर अपनी मर्ज़ी से सुबह खा के इस बात का ऐलान करते हैं कि आज हम सारा दिन खुदा की रज़ा की खातिर, उसकी रहमतें और बरकतें समेटने की खातिर कुछ नहीं खाएंगे मगरिब तक। लेकिन ये तो हम करते हैं कि हम खाना पीना बिल्कुल सूंघते भी नहीं हैं, करीब भी नहीं जाते। लेकिन बाकी चीज़ें, गुस्सा, बेसब्री, कोई बात करे तो उसको ऐसे, वो लिटरली एक वर्ड होता है ना, टूट के पड़ जाना, किसी शख्स को ऐसे पढ़ें, वो तो रोज़ा नहीं है, दैट इज़ नॉट। और आप खुद एक मिनट अपने दिल पे हाथ रख के, क्या आपको लगता है कि खुदा ने वो रोज़ा आप पे फ़र्ज़ किया है जो रख के आप इंसानियत के सारे तकाज़े भूल जाएं? हमारे मज़हब में तो सबसे पहले इंसानियत है। आप एक दूसरे से रहमदिली से बात करें, मोहब्बत से लोगों की मदद करें। रोज़े की हालत में तो बल्कि आप सदका ज़्यादा करें।
اگر کوئی دروازے پہ مانگنے آ گیا ہے اور غلطی سے کسی نے 2 دفعہ 3 دفعہ زور سے نوک کر دیا ہے تو آپ اسے پیار سے کہیں کہ اتنے زور سے نوک نہیں کرتے. لیکن میں نے آئی ہیو وٹنس دیٹ اتنی بری طرح سے اس کو جواب دینا. آپ دیکھیں تو صحیح کہ آپ روزے کی حالت میں ہیں اور آپ کس چیز کا اہتمام کیے ہوئے ہیں, آپ کس پریکٹیکل چیز کو فیل کرنے کے لیے روزہ رکھے ہوئے ہیں, اور آپ کر کیا رہے ہیں. آپ کی باڈی لینگویج, آپ کا لوگوں سے بات کرنے کا طریقہ کار, آپ چھوٹی چھوٹی بات پہ بحث کر رہے ہیں, آپ غصے سے بھرپور لبریز ہیں, اور جب تک آپ افطار کے بعد پھر دنیا جہان کے لوازمات آپ کے سامنے ہیں اور آپ وہ کھا لیتے ہیں اور اس کے بعد یو آر آل فٹ, پھر آپ سیٹ ہیں. لیکن دن میں یہ تو روزہ ایک سزا ہو گئی. روزہ از ناٹ دیٹ. اور مزے کی بات یہ ہے اور دکھ کی بھی کہ یہ باتیں ہم سب کو پتہ ہے, اس میں کچھ بھی نیا نہیں ہے جو میں پہلی بار بتا رہی ہوں. وی آل نو دس. ہر وہ شخص جو روزہ رکھتا ہے اسے پتہ ہے کہ روزہ صرف بھوکے پیاسے رہنے کا نام نہیں ہے. آپ گالی نہ دیں, آپ غصہ نہ کریں. آبویسلی وہ ڈیلی بیسس پہ بھی نہیں کرنا ہوتا, لیکن اسٹل آپ صبر دکھائیں, آپ رحم دلی دکھائیں, آپ صدقہ دیں, خیرات کریں, ضرورت مند کی مدد کریں. صرف اپنا خیال نہ کریں, باقی وہ تمام لوگ جو بیسک نیسیسٹیز سے بھی ان کو اویلیبل نہیں ہے, آپ ان کا خیال کریں. یہ سب چیزیں آپ کے لیے ضروری ہیں, نہ کہ صرف یہ کہ صبح سے شام تک بھوکا رہنا. اور پھر ہر روز جو آپ کبھی عید یا خاص دن پہ جو دعوت ہوتی ہے وہ آپ کی دعوت سحری اور افطار میں روز ہو رہی ہے, ایک پراپر جو ہے نا فیسٹ چل رہی ہوتی ہے. اٹس ناٹ اونلی دس. رمضان صرف یہ تھوڑی ہے, ہم سب کو یہ بات پتہ ہے, لیکن ہمیں اس چھوٹے سے ریمائنڈر کی ضرورت ہے جو ہمیں اپنے آپ کو دینا چاہیے. اس کے لیے آئی تھنک کہ سوشل میڈیا بہت اچھی کیمپین کر سکتے ہیں, بہت اچھا رول اپنا پلے کر سکتے ہیں اس چیز میں. کیونکہ آئی ریممبر کہ جب پی ٹی وی کا زمانہ ہوتا تھا نا, تو چھوٹے چھوٹے کبھی کبھی جیسے وہ آتا ہے وین ایور سمبڈی اسموک, اور ڈرامہ لگا ہوا اور کوئی اسموک کر رہا ہو تو نیچے آ جاتا ہے تمباکو نوشی صحت کے لیے مضر ہے. ہم سب کو پتہ ہے, ہم پھر بھی ایک دفعہ سے پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں اور ہم پہ کہتے ہیں اوکے یہ دیٹ از اے ریمائنڈر. دو ہم آپس میں بیٹھیں تو ایک دوسرے سے بات کریں. اگر کوئی غصہ کر رہا ہے تو بہت تحمل اور بہت پیار کے ساتھ آپ تھوڑی دیر کے بعد انہیں یہ بتائیں کہ اٹس گڈ کہ تم نے روزہ رکھا ہے, تم اتنی عبادت کر رہے ہو, اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہو, لیکن غصہ نہ کرو, کسی کے ساتھ برے طریقے سے بات نہ کرو, کسی کا دل نہ توڑو. یہ سب روزے کے ارکان ہیں. ان سب سے روزہ خدا کو بلا شبہ اللہ تعالیٰ سب کے گناہ معاف کرنے والا ہے اور سب کی عبادتیں قبول کرنے والا. لیکن کچھ چیزیں کامن سینس بھی ہیں. ہم قرآن پڑھتے ہیں, ہم احادیث سنتے ہیں, اپنے مذہب کے بارے میں سنتے ہیں, تو ہمیں آئیڈیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ایسے روزے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ جس میں آپ اپنے والدین کا, اپنے بڑوں کا, اپنے بہن بھائیوں کا, اور ایون جن کو آپ نہیں بھی جانتے, آپ ان کا دل توڑیں, آپ ان کو ڈیگریڈ کریں, آپ ان کی بے عزتی کریں, آپ ان کے ساتھ بدتمیزی سے پیش آئیں, حقارت کی نظر سے دیکھیں, غصے سے بیٹھے رہیں, کسی سے بات نہ کریں. یہ آپ کا روزہ نہیں ہے. اینڈ رمضان کا یہ بالکل بھی مطلب نہیں ہے. میں بار بار مینشن کر رہی ہوں کہ یہ وہ باتیں ہیں جو ہم سب کو پتہ ہے, لیکن سٹل میری طرف سے آپ کے لیے بہت پیار اور محبت کے ساتھ یہ چھوٹا سا ریمائنڈر ہے کہ اس رمضان عہد کریں اپنے آپ کے ساتھ کہ آپ ہر اس چیز پہ کام کریں گے جو آپ انیبل ہیں جس کو کرنے کے لیے, جو کرنے میں آپ کو مشکل آ رہی ہے. آپ صرف بھوکے پیاسے رہنے والا روزہ نہیں رکھیں گے. آپ بہت زیادہ خیرات نہیں کر سکتے. خیرات تو آپ صدقہ تو ایک کھجور بھی دے سکتے ہیں, لیکن بہت سارے اور بھی صدقے ہیں. مسکرا کر دیکھنا صدقہ ہے, کسی سے ہمدردی کی بات کرنا, کسی دکھی دل والے کی بات سننا, اس کی مشکل آسان کرنا. ضروری صرف پیسے کی مشکل نہیں ہوتی ہے, آپ بات کر کے, اچھا مشورہ دے کے, ان کی دل جوئی کر کے, جو بھی آپ کے پاس ہے جتنا آپ کر سکتے ہیں. اور اگر کچھ نہیں کر سکتے تو سب سے آسان یہ ہے کہ آپ لفظوں سے ہمدردی دکھائیں, محبت کریں, رحم دلی شو کریں اور مسکرا کر پیش آئیں. اس رمضان میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نہ صرف ہم سب کی عبادات کو قبول فرمائے بلکہ ہمیں اچھے طریقے سے عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اچھا مسلمان بنانے کے ساتھ ساتھ اچھا انسان بنائے. بلکہ یوں کہوں گی کہ اچھا مسلمان تب ہی کوئی بن سکتا ہے جب وہ اچھا انسان ہو, اور اس میں وہ تمام باتیں ہوں جو کسی اچھے انسان میں ہونی ضروری ہیں. کیونکہ انسانیت کے تقاضے اور اسلام کے تقاضے بہت حد تک ملتے جلتے ہیں. اسلام کے پہ عمل کر کے ہم اچھے انسان بن سکتے ہیں,
اور بہت چھوٹی چھوٹی بیسک چیزوں پہ عمل کر کے آئی ہوپ کہ یہ رمضان ہم سب کا خیریت سے گزرے اور اللہ تعالیٰ ہم پہ اپنی رحمت کرے اور ہم ان چھوٹی چھوٹی پریشانیوں اور مصیبتوں سے باہر نکلیں اور ایک دوسرے کا دل دکھانے سے گریز کریں، محبت اور ہمدردی سے اپنا ہاتھ اپنے قدم دوسروں کی طرف بڑھائیں. الہی آمین. تھینک یو سو مچ.